लैंग्वेज को फर्स्ट लैंग्वेज में ट्रांसलेशन किए बगैर पढ़ाते हैं। जैसे मैंने कहा इंग्लिश हमारी सेकंड लैंग्वेज है, इसको अगर हम उर्दू यानी फर्स्ट लैंग्वेज के अंदर ट्रांसलेट करके पढ़ाएंगे तो ये डायरेक्ट मेथड नहीं कहलाएगा। हम इंग्लिश को इंग्लिश में ही पढ़ाएं, उसमें उर्दू का एक वर्ड भी नहीं बोलेंगे, ठीक है। पाकिस्तान इज़ आवर बिलव्ड कंट्री, कंट्री इज़ अ स्टेट टू लिव, मतलब इस तरह से हम ये नहीं कहेंगे कि कंट्री का मतलब जो है वो मुल्क होता है। इट हैज़ 4 प्रोविंसेस, तो इट हैज़ डिफरेंट क्लाइमेट्स। अब क्लाइमेट्स को हम ये नहीं कहेंगे कि इसमें जो है मुख्तलिफ तरह के माहौल पाए जाते हैं, नहीं, हम उसमें ये बताएंगे कि क्लाइमेट की डेफिनेशन इंग्लिश में कि क्लाइमेट क्या होता है। तो डायरेक्ट मेथड ये होता है कि आप उसको ट्रांसलेशन के बगैर पढ़ाते हैं, इसको रिफॉर्म मेथड भी कहते हैं। ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड ये जो हम यूज़ करते हैं, ठीक है। फॉरेन लैंग्वेज जो है वो इसमें हम ट्रांसलेशन के साथ पढ़ाते हैं। मेथड ऑफ टीचिंग फॉरेन लैंग्वेज derived from the classical method of teaching Greek and Latin. In grammar translation classes, students learn grammatical rules and then apply these rules by translating the sentences between the target language and the native language. Old method यानी ये पुराना मेथड है जिसमें हम क्या करते हैं, ट्रांसलेशन के साथ जो है ना वो पढ़ते हैं, ट्रांसलेशन करते हैं और फिर उसको समझते हैं। जैसे हमारा जो मेथड होता है ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड होता है। अब इसमें जो ग्रामर होता है ना 2 तरह का होता है, एक होता है रूल ओरिएंटेड और एक होता है ट्रेंड ओरिएंटेड, ठीक है। अब अगर तो जो ग्रामर है वो रूल्स ओरिएंटेड हो, अब जैसे CSS में PMS में आप देखें कि वहाँ पे जो ग्रामर देखा जाता है वो डिस्क्रिप्टिव ग्रामर देखा जाता है, साइंस में आपका प्रिस्क्रिप्टिव ग्रामर देखा जाता है, ठीक है। आप देखें अच्छा, जैसे डिस्क्रिप्टिव ग्रामर है, इट इज़ अ सेट ऑफ रूल्स अबाउट लैंग्वेज बेस्ड ऑन हाउ इट इज़ यूज्ड इन अ डिस्क्रिप्टिव ग्रामर, देयर इज़ नो राइट और रॉन्ग लैंग्वेज, ट्रेंड ओरिएंटेड, ठीक है। अब जैसे देखें साइंस में आप साइंस का आप कोई पेपर दे रहे हैं तो उसमें आप जो है ना वो मतलब जो प्योर इंग्लिश है उसमें आप नहीं लिख रहे होते सेंटेंसेस, फिर भी आपको मार्क्स मिल रहे होते हैं। तो ये होता है डिस्क्रिप्टिव ग्रामर। ट्रेंड ओरिएंटेड, जैसे जो नेटिव स्पीकर होते हैं ना किसी भी लैंग्वेज के, वो इतना ग्रामर, अब जैसे उर्दू हमारी कौमी ज़ुबान है, अगर हम उर्दू को सही मायनों में अगर बोलना लिखना अगर वो करें तो ये बहुत मुश्किल है। इवन हम जो जिन लोगों ने मास्टर MPhil किया हुआ है तो हमारे लिए उर्दू को लिखना बोलना बहुत मुश्किल हो जाएगा, बट हम जो है अपनी मर्ज़ी से बोल रहे होते हैं उर्दू, ठीक है। कभी जो है वो सेंटेंस स्ट्रक्चर चेंज करके, कभी उनकी प्रोनाउंसिएशन चेंज करके। तो ऐसा ग्रामर जिसमें जो नेटिव स्पीकर हैं उन्होंने अपना कोई ट्रेंड सेट किया हुआ है तो उसके मुताबिक वो बोल रहे हैं, बात कर रहे होते हैं, तो ये हमारा डिस्क्रिप्टिव ग्रामर होता है। और प्रिस्क्रिप्टिव ग्रामर रूल्स ओरिएंटेड है, इसमें सिर्फ जो ग्रामर के अंदर रूल्स मेंशन है उनके मुताबिक जो है वो लैंग्वेज पढ़ाई सिखाई समझाई जाती है। मॉडर्न ग्रामेरियंस एम टू डिस्क्राइब रादर देन प्रिस्क्राइब्ड लिंग्विस्टिक फॉर्म्स एंड देयर रूल्स। जो मॉडर्न लिंग्विस्ट जो है ना ग्रामेरियंस, वो डिस्क्रिप्टिव ग्रामर की तरफ आ रहे हैं, इनको फेवर देते हैं कि जी जो स्पीकर हैं तो जो कि उन्होंने इंग्लिश या कोई भी लैंग्वेज बोलनी होती है तो उनके स्टाइल को कॉपी किया जाना चाहिए। बायलिंगुअलिज्म क्या होता है कि एक लैंग्वेज एक ही वक्त में 2 मुख्तलिफ लैंग्वेजेस सिखाई जाए। मेरा एक सवाल है, आप लोगों ने पढ़ा हुआ है कि विच मुस्लिम एजुकेशनिस्ट वाज अगेंस्ट बायलिंगुअलिज्म। ऑप्शन में दे रहा हूँ इमाम गजाली, इब्न खुल्दून, इब्न रुश्द, इब्न माजा। पढ़ा हुआ है आप लोगों ने? इब्न खल्दून। यस, इब्न खुल्दून। अच्छा, उसके बाद देखें ये 2 टाइप्स अभी हमने पढ़ी, ये आगे इसी के अंदर आ रहा है ये चीज़। कॉन्टेक्स्ट आर लेक्सिकल वर्ड्स, ऐसे वर्ड्स जो किसी हालत को, किसी एक्शन को या किसी चीज़ को ज़ाहिर करते हैं, जिनके मीनिंग होते हैं जब वो अकेले यूज़ किए जाएं। यानी किसी चीज़ का नाम, किसी एक्शन का नाम या किसी सिचुएशन हालत का नाम, ठीक है। यानी जिन ऐसे वर्ड्स जो किसी सिचुएशन को, एक्शन को, चीज़ को ज़ाहिर करें और जब वो अकेले यूज़ किए जाएं तो उनका मतलब समझ आ जाए, उनको हम लेक्सिकल वर्ड्स कहते हैं, ठीक है। आप जैसे देखें, आप अगर बात करें इसकी डोर की, तो डोर एक थिंग है, चीज़ है,
آبجیکٹ ہے تو اس سمجھ آ جاتی ہے کہ دروازے کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا اسی طرح آپ ایکشن کی بات کریں. اب ایکشن میں جیسے اسمائل ہے ایک ورب ہے, ٹھیک ہے, آپ دیکھیں یہ ایک ایکشن ہے, پتہ چل رہا ہے کہ کوئی مسکرا رہا ہے. تو ایسے ورڈز لیگزیکل یا کانٹینٹ ہوتے ہیں جو اکیلے اگر بولے جائیں, ان کے آگے پیچھے کوئی چیز استعمال نہ کی جائے, تب بھی ان کے مطلب کی سمجھ آ جاتی ہے. اب اس کے بعد ہے فنکشن یا فارم ورڈز. یہ ایسے ورڈز ہوتے ہیں جن کے اکیلے کی کوئی سمجھ نہیں آتی. جیسے اگر آپ اور کی اینڈ پوچھیں بٹ, اب دیکھیں بٹ اس سے پہلے اس سے بعد میں اگر کوئی آپ سینٹینس نہیں بولیں گے تو آپ کو بات کلیئر نہیں ہوگی. تو ایسے ورڈز جو اگر اکیلے بولے جائیں کسی ریلیشن شپ کے بغیر تو وہ ایمبیگوس رہتے ہیں, ٹھیک ہے, واضح کوئی مطلب نہیں بتاتے, ان کو فنکشنل یا فارم ورڈز ہم کہتے ہیں. اچھا یہ دو میتھڈ ہم نے پڑھے تھے, یہ باقی میتھڈ ہیں, درمیان میں یہ اور باتیں آ گئی تھیں. الفابیٹک میتھڈ, اس کو اسپیلنگ میتھڈ کہا جاتا ہے. الفابیٹک میتھڈ کو اسپیلنگ میتھڈ. اس میں ہم کیا کرتے ہیں, امریکن اورینٹڈ ہے یہ, تو اس میں ہم جو ہے وہ فوکس کرتے ہیں ووکیبلری کے اوپر, میننگز کے اوپر, ٹھیک ہے. اسپیلنگ یاد کرتا ہے بچہ, جیسے ہم کیا کرتے ہیں مشکل الفاظ کے معنی بچوں کو یاد کرواتے ہیں, پھر اسی کو بچے جو ہے وہ آگے لے کے چلتے ہیں. تو یہ الفابیٹک میتھڈ ہے. اس کے بعد ہے فونیٹک میتھڈ. اب اس میں ساؤنڈ کی بیس پہ, یعنی اس میں فوکس کس چیز کے اوپر ہوتا ہے, ساؤنڈز کے اوپر ہوتا ہے, بیٹر پروننسیشن کے اوپر ہوتا ہے. الفابیٹک میں ورڈ اور ان کے میننگ اور اسپیلنگ کے اوپر ہوتا ہے. اس کے بعد ہے چنکنگ. چنکنگ میں ہم کیا کہتے ہیں کہ ایک پیس آف انفارمیشن کو چھوٹے چھوٹے پارٹس میں ڈیوائڈ کر کے یاد کرنا, یہ بھی آپ پڑھ چکے ہیں, نوم چومسکی. اچھا اس کے بعد ہے ڈیڈکٹیو اور انڈکٹیو میتھڈ. ڈیڈکٹیو میتھڈ میں آپ کیا کرتے ہیں, پہلے آپ گرامر کے رولز پڑھاتے ہیں اور ایگزامپل بعد میں دیتے ہیں, ٹھیک ہے. انڈکٹیو میں آپ پہلے ایگزامپل دیتے ہیں اور بعد میں رولز پڑھاتے ہیں. جیسے پاسٹ جو ہے وہ کنٹینیوس ٹینس ہے, آئی واز پلئنگ کرکٹ. اب دیکھیں یہ ایگزامپل آپ نے پہلے لکھ لی, آئی واز پلئنگ کرکٹ. اب آپ ان کو بتائیں گے بیٹا یہ سبجیکٹ ہے, یہ آبجیکٹ ہے, یہ ورب ہے, یہ فرسٹ فارم ہم لگائیں گے, ایسے ایسے یہ ہوگا. اب یہ ایگزامپل پہلے دے دیا آپ نے اور اس کی ایکسپلینیشن رولز بعد میں بتائے ہیں آپ نے پاسٹ کنٹینیوس ٹینس کے. یہ آپ کی کیا کہلائے گا, انڈکشن کہلائے گی. اور اگر آپ پہلے رولز بتا دیں اور بعد میں ان کے ایگزامپل دیں تو یہ ڈیڈکشن کہلاتی ہے. اس کے بعد ہے آڈیو لنگول میتھڈ. اب آڈیو لنگول میتھڈ کیا ہے, اس کو ہم آرمی میتھڈ کہتے ہیں یا ون کی میتھڈ کہتے ہیں. آڈیو آواز سے ہے, لنگول ایک ہے سننا ایک ہے بولنا. اٹ ایمز ٹو امپروو اسٹوڈنٹ اسپیکنگ اچیومنٹ, یعنی اس کا فوکس اگین کس چیز کے اوپر ہوتا ہے, اسپیکنگ کے اوپر. آڈیو لنگول میتھڈ یہ آرمی میتھڈ بھی کہلاتا ہے. اسپوکن ورڈز کے اوپر اس کا فوکس ہوتا ہے. فوکس آن اورل اسکلز. اٹ ایمز ٹو امپروو اسٹوڈنٹ اسپیکنگ اچیومنٹ. لینگویج آئٹمز آر پریزنٹڈ ٹو دا اسٹوڈنٹ ان اسپوکن فارم وداؤٹ ریفرنس ٹو دا مدر ٹنگ so that they can learn language skills efficiently and effectively. یعنی بغیر مدر جو آپ کی مدر ٹنگ ہے یا فرسٹ لینگویج ہے تو اس کے جو ہم کہتے ہیں نا ہمارا ایک لینگویج کا ایکسنٹ ہوتا ہے, تو اس لہجے میں بتایا اوریجنل جو اس کا ایکسنٹ ہے اسی میں بچوں کو جو ہے وہ ساؤنڈ پروڈیوس کر کے دی جائے, پروناؤنس کیا جائے ورڈز کو اور وہ اس کو پک کریں. تو یہ جو ہے آڈیو لنگول میتھڈ ہوتا ہے. اس کے بعد ہے لینگویج ایکوزیشن اپروچ. یہ چومسکی نے کہا تھا کہ ہر شخص کے پاس اللہ تعالیٰ نے ایک میکانزم رکھا ہوا ہے کہ وہ کوئی بھی لینگویج کو کسی بھی لینگویج کو سیکھ سکتا ہے. اس کو LAD لینگویج ایکوزیشن ڈیوائس اپروچ بھی کہا جاتا ہے. نیچرل وے ٹو کریشن بھی اس کو کہتے ہیں. یہ بھی آپ آلریڈی پڑھ چکے ہیں.